Go. It's Exposed Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज टाइम न्यूज़ के प्रोग्राम के सिलसिले का आज अगला प्रोग्राम है। मेरी तमाम मोमिन मुसलमान बहन भाइयों से गुजारिश है कि इस माह मुबारक के मौके पर ख़ास तौर पर अपने बच्चों को दीन की ज़ेवर तालीम से आरास्ता करें। हकीकी तालीम वही है, ये दुनियावी तालीम जो है जो हम अंग्रेज़ी मीडियम में अपने बच्चों को भेजते हैं, ये बेशक बहुत ज़रूरी है, लेकिन जो आखिरत की तालीम है वो कुरान की तालीम है और नबी से मोहब्बत पूरी दुनिया से मोहब्बत के मुतरादिफ़ है। तो आज हमारे दरमियान पाकिस्तान के मारूफ़ सनाखान रसूल जनाब असलम साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं। असलम कादरी साहब बहुत मारूफ़ शख्सियत हैं, बहुत मिलनसार शख्सियत हैं। मेरी इनसे गुनागुन जो मसरूफियात रही है, मैं इनका गुरविदा हूँ और इनका शुक्रगुज़ार हूँ कि वो एक्सपोज टाइम के इस प्रोग्राम में शरीक हुए। हम इन्हें अपने स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं और इनसे गुजारिश करेंगे कि आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई नात पेश करें। तो जनाब असलम कादरी। मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। अज़ल से खा रहा है ये जहाँ टुकड़े मोहम्मद के। टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जाके मैं मांगूं। पड़ी है क्या मुझे शाहों के दर से जाके मैं मांगूं। खिलाता है मुझे मेरा खुदा टुकड़े मोहम्मद के। टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। मेरे रास्ते से हर मुश्किल गुजर जाती है कतरा कर। मेरे रास्ते से हर मुश्किल गुजर जाती है कतरा कर। के देते हैं मुझे मुश्किल कुशा टुकड़े मोहम्मद के। टुकड़े मोहम्मद के मेरी झोली में रहते हैं सदा टुकड़े मोहम्मद के। जिन्हें खाकर अबू बकरों उमर उस्मान बनते हैं। जिन्हें खाकर अबू बकरों उमर उस्मान बनते हैं। है रुतबे में ही कुछ ऐसे सिवा टुकड़े
ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا، ٹکڑے محمد کے۔ میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے، میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا میرے مولا علی و فاطمہ حسنین کے صدقے، میری نسلوں کو بھی کرنا تھا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا، ٹکڑے محمد کے۔ تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا، تیرا دامن تیرا دامن تیرا دامن تیرا دامن تیرا دامن کبھی الطاف خالی رہ نہیں سکتا، کہ دیتے ہیں تجھے آلے ابا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا، ٹکڑے محمد کے۔ ازل سے کھا رہا ہے یہ گدا ٹکڑے محمد کے، ٹکڑے محمد کے میری جھولی میں رہتے ہیں سدا، ٹکڑے محمد کے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ایکسپوز ٹائم نیوز کی نشریات، جس میں ملک اور بیرون ملک سے مختلف ثنا خوان رسول بلہائے عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ ہمارا کام ہے کہ ہم اپنے نئے ٹیلنٹ کو ایکسپوز کریں، اور اپنے جو سینئر ہمارے ثنا خوان رسول ہیں، جس طرح سے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدحت بیان کرتے ہیں، دل سے بیان کرتے ہیں، روح کو تڑپا دیتے ہیں، تو میری تمام مکتبہ فکر کے علماء کرام سے، اساتذہ سے، خطیبوں سے گزارش ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اس پروگرام میں شریک ہوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان فرمائیں، تاکہ ہمارے بچوں کو ان سے سیکھنے کا موقع ملے۔ تو آپ لوگ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں، اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں اور کمنٹس کریں۔ الحمدللہ بہت کامیابی کے ساتھ چاند رات سے پورے 30 دن یہ پروگراموں کا سلسلہ جاری رہے گا، اور اس میں ہم کسی بھی ثنا خان کو اس میں شرکت سے محروم نہیں رکھ سکتے۔ تو آپ تمام لوگوں کا بے حد شکر گزار ہوں کہ آپ میرا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور اس کو پسند کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ۔